अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सबसे पहले इंसान हैं जिनको अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा था और सबसे पहले नबी आप हैं। आप ही की औलाद सारी दुनिया में फैली हैं, यानी कि हम आप सभी लोग हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलादें हैं। आपका ज़िक्र कुरान पाक में 19 बार आया है। जब अल्लाह ताला ने दुनिया को आबाद करने का इरादा किया तो उसने फरिश्तों से कहा, मैं दुनिया में अपना एक नायाब खलीफा बनाना चाहता हूँ। फरिश्तों ने कहा कि ऐ अल्लाह, तू दुनिया में ऐसे शख्स को नायाब बनाना चाहता है जो खराबियां करे और खून करता फिरे। हम तेरी तारीफ बयान करने के साथ साथ तेरी तस्बीह और तेरी पाकी बयान करते रहते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, वो बातें मैं जानता हूँ जो तुम नहीं जानते हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सब चीज़ों के नाम सिखा दिए, फिर उन फरिश्तों के सामने किया और फरमाया, अगर तुम सच्चे हो तो मुझे इनके नाम बताओ। उन्होंने फरमाया, यानी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तू पाक है, जितना इल्म तूने हमको बख्शा है हम उसके सिवा कुछ नहीं मालूम हमको। फिर अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि तुम आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, तो सब सजदे में गिर पड़े, मगर शैतान ने सजदा नहीं किया। इसका ज़िक्र पहले भी आया है, ये मेरी पहले वीडियो में भी है इसका पूरा वाक़या। दोस्तों, अगर आप चाहें तो जाकर देख सकते हैं कि अल्लाह क्या है, फरिश्ते क्या हैं, शैतान क्या हैं। ये पूरा वाक़या मैंने बयान किया है। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो और जहाँ से चाहो खाओ पियो, मगर एक ख़ास दरख्त के मुतालिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मना कर दिया कि तुम उसके करीब भी ना जाना, वरना तुम भी जालिमों में से हो जाओगे। यानी कि एक ख़ास दरख्त, एक इम्पॉर्टेंट पेड़ था जिसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मना फरमाया था। इस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान लिया कि देखें ये हमारा कहना मानते हैं या भूल जाते हैं और शैतान के बहकाए में आ जाते हैं। ये देखने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत बीबी हव्वा अलैहिस्सलाम को मना फरमाया था उस पेड़ के पास जाने के लिए। शैतान जो पहले ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से नाराज़ था, क्योंकि उनकी वजह से, यानी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वजह से वो खुदा ताला के दरबार से निकाला गया था और खुदा ताला की लानत उस पर बरसी थी, यानी कि शैतान पर बरसी थी। और उसने कसम खाई थी, यानी कि शैतान ने कसम खाई थी कि मैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उसकी औलादों को ता क़यामत तक बहकाता रहूँगा कि अल्लाह ताला के कहना ना माने और खूब बुराइयां फैलाएं। वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम पर को बराबर बहकाता रहा कि उस दरख्त का फल तुम ज़रूर खाओ, उसके खाने से तुम फरिश्ते बन जाओगे, जन्नत में से कभी नहीं निकाले जाओगे। आखिरकार एक दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम भूल से शैतान के बहकाए में आ गए और दरख्त का फल खा लिया। आप दोनों ने फल खाते ही दोनों नंगे हो गए और जन्नत का लिबास उनके बदन से गायब हो गया और वो जन्नत के पत्तों से अपने बदन को छुपाने लगे। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि हमने कह दिया था कि इस दरख्त के पास भी ना जाना और शैतान के कहने में ना आना, वो तुम्हारा दुश्मन है। तुम उसके कहने में आ गए, अब तुम और हव्वा जन्नत से बाहर जाओ और दुनिया में जाकर रहो। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकलने और शैतान के बहकाए में आने का बहुत ही रंज और बहुत ही तकलीफ़ हुई आपको, और बहुत अरसे तक, शायद 40 साल तक, और सबसे ज़्यादा अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने वाले, रोने वाले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ही हैं। बहुत अरसे तक अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते रहे और रोते रहे कि अल्लाह ताला मुझे माफ़ कर दें। आखिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को उन पर रहम आया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ये दुआ सिखाई उन्होंने कि ऐ हमारे रब,
ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، اگر تم ہم پر رحم نہیں کرو گے تو ہم بڑا نقصان اٹھائیں گے، ہم بہت نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام نے یہ دعا بہت گڑ گڑا کر مانگی اور اللہ تعالیٰ کو بہت رحم کرنے والے ہیں۔ اللہ رب العزت بہت بڑا غفور الرحیم ہے۔ جب کوئی بندہ گناہ کر لیتا ہے اور اسے سچے دل سے توبہ کر لیتا ہے کہ اے اللہ یہ گناہ تو مجھ سے غلطی سے ہو گیا ہے، آئندہ ایسا نہیں کروں گا، تو وہ معاف کر دیتے ہیں۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام کو بھی اللہ رب العزت نے معاف کر دیا، اور پھر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تم اور تمہاری اولادیں دنیا میں رہو، اور یہ بات یاد رکھنا کہ جب بھی میری طرف سے کوئی نبی میری ہدایت کے لیے ہدایت کرے تمہارے پاس آئے تو تم اس کا کہنا ماننا، جو میرے بھیجے ہوئے نبیوں کا کہنا مانے گا اس کو پھر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ کوئی غم ہوگا، اور جو لوگ میرے نبیوں کی بات نہیں مانیں گے اور ہمارے آیتوں کو جھٹلائیں گے وہ دوزخ میں جائیں گے اور ہمیشہ اسی میں رہیں گے۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام دنیا میں رہنے سہنے لگے، خوب جی لگا کر اللہ رب العزت کی عبادت کرتے رہے۔ ان کی بہت سی اولادیں ہوئیں اور دنیا میں سب جگہ آباد رہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام اپنی اولاد کو یہی بات بتاتے رہے کہ تم کبھی شیطان کے بہکاوے میں نہ آنا، اور شیطان ہمارا دشمن ہے اور ہم کو بری باتیں کرنے کے لیے بہکاتا ہے۔ ہمیشہ اللہ کی عبادت کرنا، سچ بولنا، کسی پر ظلم نہیں کرنا، ایک دوسرے کے نیک کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرتے رہنا۔ آخر کار حضرت آدم علیہ السلام 900 سال زندہ رہ کر وفات پا گئے، یعنی کہ آپ کا وفات ہو گیا اور آپ اللہ رب العزت کے پاس میں دوبارہ چلے گئے۔ قابل و حابل، دوستوں قرآن مجید میں حضرت آدم علیہ السلام کے 2 بیٹوں قابل و حابل کا قصہ ہے، اور یہ پورا واقعہ میں بتاتی ہوں آپ کو کہ حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام سے بہت اولادیں ہوئی ہیں۔ انہی میں سے 2 بچے قابل اور حابل تھے۔ قابل بڑا لڑکا تھا لیکن یہ ماں باپ کا کہنا نہیں مانتا تھا۔ حابل چھوٹا بھائی تھا جو ماں باپ کا کہنا مانتا تھا۔ اقلیمہ ایک لڑکی تھی جس سے قابل شادی کرنا چاہتا تھا، مگر حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام اس کی شادی یعنی کہ اقلیمہ کی شادی اللہ رب العزت کے حکم سے اپنے چھوٹے بیٹے حابل سے کرنا چاہتے تھے، جو نیک اور شریف تھا۔ اس لیے قابل اپنے ماں باپ اور بھائی کا دشمن ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ تم دونوں قربانی کر کے پہاڑ کی چوٹی پر رکھ کر آؤ، جس کی قربانی قبول ہوگی اس سے اقلیمہ کی شادی کی جائے گی۔ اللہ رب العزت کو اپنے نیک بندے پسند ہوتے ہیں اور وہ ان کی مدد کرتا ہے۔ آسمان سے ایک آگ آئی اور حابل کی قربانی کو لے گئی، یعنی حابل کی قربانی قبول ہو گئی۔ اللہ رب العزت نے حابل کی قربانی کو قبول عطا فرمایا۔ اب اس کے بھائی قابل کو بہت غصہ آیا اور اس نے حابل سے کہا کہ میں تجھ کو قتل کر دوں گا۔ حابل نے کہا کہ اللہ نیک بندوں کی قربانی قبول کرتا ہے، اگر تم مجھ سے لڑو گے تو میں تم پر ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا۔ آخر ایک دن قابل نے حابل کو قتل کر دیا۔ دنیا میں یہ پہلا قتل تھا جو قابل نے اپنے بھائی حابل کا کیا تھا۔ قتل کرنے کے بعد قابل کو فکر ہوئی کہ حابل کی لاش کا کیا کیا جائے، کیا کرے، کس طرح چھپائے، کیونکہ اس سے پہلے کسی کی موت نہیں ہوئی تھی، اور موت نہیں ہوئی تھی تو اس کو کیسے کیا کرنا ہے یہ بھی نہیں پتا تھا۔ اس نے دیکھا یعنی کہ قابل نے دیکھا کہ ایک کوا چونچ مار کر زمین کھود رہا ہے، کھود کر ایک دوسرے مرے ہوئے کوے کو دفن کر رہا ہے۔ تب اس نے بھی اپنے بھائی حابل کو زمین کھود کر دفن کر دیا۔ دوستو اسی جگہ سے دنیا میں سب کو پتا چلا تھا کہ مرنے کے بعد میں دفن کیا جائے گا، پہلی بار پتا چلا تھا، اور خود جا کر آگ کی پوجا کرنے لگا۔ حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام کو بہت رنج، بہت تکلیف ہوئی اس بات کی۔ قابل و حابل دونوں بھائیوں کے جھگڑے سے ہم کو سبق لینا چاہیے۔ ہمارا حقیقی بھائی یا مسلمان بھائی اگر ہم پر زیادتی کرے تو بہتر یہی ہے کہ ہم صبر کریں، لیکن آج کل کوئی صبر کرتا کہاں ہے، اور اپنے بھائی پر
कभी हाथ नहीं उठाए। काबिल ने अपने भाई को कत्ल कर दिया, क़यामत तक लोग उस पर लानत करते रहेंगे। और आखिर में अल्लाह के अज़ाब का मुस्तहिक हुआ और हाबिल को ता क़यामत तक लोग अच्छा कहेंगे और वो जन्नत का वारिस होगा। दोस्तों, कोशिश यही करना है, कोशिश यही करनी चाहिए कि हम सब लोग सब्र करें, लेकिन आजकल की दुनिया में कोई ऐसा नहीं करता है, कोई सब्र नहीं करता है। और अगर सामने से कोई परेशान करता है और हम चुप हो जाते हैं तो सामने वाले को ये लगता है कि इसको हमने डरा दिया है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। कोई किसी से नहीं डरता है, बस सिर्फ कुछ लोग होते हैं जो अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर चलते हैं और सब्र करते हैं, और सब्र का फल बेहद मीठा होता है, बेहद लजीज होता है। सब्र करने वालों के साथ में अल्लाह हमेशा होता है। इसलिए दोस्तों, कोशिश यही करना है, कोशिश यही करें कि आप सब्र करें और सामने वाले को कभी परेशान ना करें।